इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अजीज तलबा, आज जो मेरे पास लेक्चर है वो गजल नंबर 1 ख्वाजा मीर दर्द साले 2, यानी गजल नंबर 1 का लेक्चर नंबर 3 है। 2 लेक्चर में पहले दे चुका हूं। पहले लेक्चर में एक शेर था, दूसरे में दूसरा तीसरा था, और आज तीसरे में चौथा और पांचवा शेर है। यानी कि ये गजल हमारे निसाब में 5 ही अशार पर मुश्तमिल है। ख्वाजा मीर दर्द की गजल के ही 5 अशार हैं। शेर नंबर 4 में, चूंकि ख्वाजा मीर दर्द के हवाले से हम पहले लेक्चर में बात कर चुके हैं, ताहम मैं अपने मुद्दा पे आऊंगा। शेर नंबर 4 में शायर कहता है, उन लबों ने ना की मसीहाई, हमने 100 बार मर देखा। उन लबों ने ना की मसीहाई, हमने तो 100 बार मर देखा। बेटा यहां पर एक अगर हम देखें तो शायर जो है वो उन लबों से मुराद यहां पर महबूब के लब हैं, यानी कि महबूब के लबों से कोई मेरे लिए हुक्म ना निकला, मेरे हक में हुक्म ना निकला। किसका? मसीहा यहां पर बेटा चूंकि सुकून के लिए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए बतौर इस्तिआरा यहाँ पे बात की। लेकिन तो शायर क्या कहता है, उन लबों ने ना की मसीहाई। मसीहाई के अंदर अगर हम लफ्ज देखें तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा भी है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, जिस तरह के यहाँ पर एक शेर लिखा मैंने, इब्ने मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई। तो बेटा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम चूंकि हर दुख दर्द का इलाज है, तो शायर कहता है क्या मेरे लिए यहां पर हू बहू हम देखें, शायर ने महबूब को बतौर इस्तिआरा भी मसीहा का है कि उसके लबों से मेरे लिए वो दर्द का इलाज ना निकला। अब बेटा यहां पर दर्द का इलाज कोई सर दर्द नहीं है, कोई गुर्दों का दर्द नहीं, कोई टांगों का दर्द नहीं है, वो दिल का दर्द है। और शायर दिल के सुकून को चाहता है कि महबूब मेरे हक में कोई हुक्म सादर करे तो मैं क्या हो जाऊंगा? दुरुस्त हो जाऊंगा, तंदुरुस्त हो जाऊंगा। हमने 100 बार मर देखा, मैंने कई बार नित नए अंदाज से मौत का तजर्बा किया, मैंने नित नए अंदाज से मौत का तजर्बा किया कि महबूब ने कोई मेरे हक में हुक्म सादर ना किया। तो शायर उस दर्द कर्ब में मुब्तला है। अगर हम देखें बेटा यहाँ पर जो मैंने पॉइंट लिखे हैं, उन पॉइंट्स के अंदर सारी इस शेर की तशरीह बहुत आसानी से हो सकती है। नंबर 1 पॉइंट आप लें कि आप तशरीह करते वक्त कहें कि ख्वाजा मीर दर्द क्लासिकी दौर का शायर है, और भला के ये तसव्वुफ के शायर हैं, लेकिन गजल में मजाजी इश्क के रंग नजर आते हैं। और कहते क्या है कि क्लासिकी दौर के शायर हैं, तो जाहिर है क्लासिकी दौर का शायर जो खासकर है वो तो क्या है, मुजावर है, वो बेबस है, वो तो महबूब। दूसरी तरफ आप महबूब को देखें तो बेटा महबूब संग दिल वाक़े है, सर्द महरी दिखाता है, सितमगर वाक़े है, और वो आशिक को बेबस करके खुश होता है, उसको कोई इससे परवाह नहीं होती। तो यहाँ पर आप ये बात जरूर लिखेंगे कि क्लासिकी दौर का महबूब संग दिल वाक़े है, ताहम ख्वाजा मीर दर्द का महबूब उसकी तरफ तवज्जो नहीं देता या उसके दर्द का इलाज नहीं बनता। बेटा उसके सुकून का, उसके दिल का इलाज उसी के पास है, लेकिन वो उसके लिए सुकून नहीं बनता। फिर शायद बेबसी के आलम में है, तो हमें सामने नजर आता है, हमने 100 बार मर देखा, मेरे महबूब ने मेरे ऊपर एक नजर करम ना की, एक निगाह ना डाली, तो मैं क्या कर रहा हूं? शायर बेबस हमें नजर आ रहा है, तड़पता हुआ नजर आ रहा है, और कई बार तजर्बा कर रहा है मौत का, नित नए अंदाज से मौत के तजर्बा कर रहा है। आशिक को शिफा और हमदर्दी की उम्मीद थी। हम देखते हैं यहाँ पर कि शायर को अपने महबूब से शिफा की हमदर्दी है, क्योंकि उसने यहाँ पे मसीहाई कहा, वो शिफा चाहता है, वो हमदर्दी चाहता है। यहाँ पे आप शिफा के मानी ले आए, हमदर्दी के मानी ले आए, तो दोनों सेंस में बात अच्छी बनेगी। लेकिन महबूब ने ना उसको शिफा ना ही हमदर्दी जाहिर की। फिर हम कहें आशिक की अपील है, करम की दरख्वास्त है, वो दरख्वास्त कर रहा है कि मुझ पर कुछ नजर करम की जाए, मुझ पर कुछ रहम किया जाए, और मेरे लिए आप हुक्म सादर करें, दरख्वास्त सादर कर रहा है।
درخواست کر رہا ہے کہ میرے لیے کوئی اے محبوب آپ حکم صادر کریں، میرے حق میں کوئی حکم صادر کریں۔ پھر یہاں پہ عاشق کا علاج محبوب کی نرمی اور رحم ہے، یعنی کہ ہم نے وہ مسیحا کے لفظ میں دیکھنا ہے نا، تو وہاں پر محبوب کا جو عاشق کے لیے جو علاج ہے وہ محبوب کی نرمی ہے، محبوب کا رحم ہے جو عاشق پر کھا نہیں رہا۔ پھر ہم یہاں پہ کہیں شعر میں شفا سکون قلب ہے، بیٹا یہاں پر لفظ شفا لکھا ہوا نہیں ہے، ان لبوں نے نہ کی مسیحائی، تو اس مسیحائی میں لفظ جو ہے مسیحا، یہ شفا مراد ہے، اور یہ شفا شاعر کے لیے سکون ہے، اور سکون وہ محبوب ہے، محبوب کے در پر ہے، محبوب کا حکم ہے، محبوب کا کرم ہے، محبوب کی طرف سے رحم ہے، اور جو کہ عاشق پر محبوب کر نہیں رہا، محبوب کر رہا ہے تو سرد مہری کر رہا ہے، ستم کر رہا ہے، ظلم ڈال رہا ہے۔ اب یہ بات یہاں پر لکھیں گے کہ شاعر کے لیے جو علاج ہے وہ سکون قلب ہے جو اس کو میسر نہیں ہوتا۔ پھر شاعر درد جھیل کر ہر بار مرنے کا تجربہ کر رہا ہے، یہ بات ابھی ہم نے کی کہ وہ نئے تجربے کر رہا ہے کہ موت کسی طرح آئے اور میں چل بسوں۔ اور یہاں پر بیٹا میں نے شعر لکھے، ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی، آپ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ پھر ہمیں ان سے ہے وفا کی امید جو نہیں جانتا وفا دعا کیا ہے، نہ شفا ملی نہ دعا ملی، تیرے لب خاموش ہی رہے، ہم تڑپتے رہے وہ تکتا رہا، یہ بھی ایک سزا ملی، تم ہمارے کسی طرح نہ ہوئے ورنہ دنیا میں کیا نہیں ہوتا۔ بیٹا میں نے پیچھے آپ کو بہت ساری صنعتیں پڑھائی ہیں، آیا ہم اس شعر کے اندر فن محسن تلاش کرتے ہیں۔ فن محسن کے اعتبار سے اگر ہم دیکھیں تو سب سے پہلے لفظ یہاں پر ہم نے پہلے کہا، اس لفظ کے اندر بطور استعارہ ہے، یعنی کہ شاعر نے محبوب کو مسیحا ہو بہو کہا ہے کہ ان لبوں نے نہ کی مسیحائی، یعنی کہ یہاں پر استعارہ ہے۔ پھر ہم دوسرا ایک رنگ دیکھتے ہیں اسی لفظ کے اندر، تو وہ ہے تلمی، ایک واقعہ کی طرف حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف اشارہ بھی ہے۔ پھر ہم بیٹا یہاں پر دیکھیں تو لفظ ہمارے پاس ہے سو بار مر دیکھا، تو یہ سیاقت العداد بھی ہے، یعنی کسی تعداد کا معین ہے، کسی کاؤنٹنگ کا ذکر ہے۔ پھر ہم لفظ اسی سو کے اندر دیکھیں تو بیٹا یہ دہرائے بھی گئے ہیں، یہ تکرار کے طور پر بھی آ سکتے ہیں۔ تو یہ رہا ہمارا شعر نمبر 4۔ تو بیٹا ہم آ جاتے ہیں شعر نمبر 5 کی طرف، یہ مقطع ہے، چونکہ یہاں پر تخلص بھی ہے۔ مقطع کیا ہوتا ہے؟ غزل، نظم و غزل کا آخری شعر جس میں شاعر اپنا قلبی نام لکھتا ہے، تخلص لکھتا ہے۔ تو کہتا ہے زور عاشق مزاج ہے کوئی، درد کو قصہ مختصر دیکھا۔ بیٹا ہم یہاں پر اگر ہم اس شعر کے اندر دیکھیں تو سب سے پہلے ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ شاعر نے صنعت تعلیق کا استعمال کیا ہے۔ کیوں؟ کہ شاعر نے خود کو ایک نمائندہ بنا کر پیش کیا ہے کہ میں ایک بہت بڑا عاشق ہوں، میں انتہا درجے کے درد و کرب کو دیکھ چکا ہوں۔ تو دوسرا کہ جو میرے درد سے واقف نہیں ہے یا درد کے درد سے واقف نہیں ہے، چونکہ خواجہ درد ہے، تو جو خواجہ درد کے درد سے واقف نہیں ہے وہ صرف عاشق مزاج ہو سکتا ہے، عاشق نہیں ہو سکتا۔ عاشق ہونا اور عاشق مزاج ہونا الگ ہے۔ تو یہ کوئی عاشق مزاج ہو سکتا ہے، برائے نام عاشق ہو سکتا ہے جو میرے درد کو نہیں جانتا۔ اور ہم کیا کہتے ہیں؟ یہ تو آگے صنعت تعلیق۔ پھر صنعت احیام ہے۔ بیٹا یہاں پر لفظ جو درد ہے اس میں دو رنگ جا رہے ہیں۔ ایک رنگ آپ یہ دیکھیں گے کہ شاعر نے اپنے نام کے پردے میں لفظ درد کا استعمال بھی کیا ہے کہ جو محبت کے یا عشق کے درد سے واقف نہیں ہو سکتا یا جو عشق کے درد کو جانتا نہیں ہے وہ صرف عاشق مزاج ہو سکتے ہیں، وہ حقیقی رنگ میں کوئی اچھا عاشق نہیں ہو سکتا، وہ طبعاً یا طبیعت کا صرف عاشق مزاج ہو سکتا ہے۔ کون شخص؟ جو عشق کے درد سے واقف نہیں ہے یا درد کو، عشق کے درد کو مختصر سمجھتا ہے۔ عشق کے درد کو جو مختصر سمجھتا ہے، سمجھ لے کہ وہ کوئی عاشق نہیں ہے، وہ عاشق مزاج۔ تو جو روز میں حسن پہ مر جاتا ہے تو سکھائے گا مجھے عشق ہے کیا۔ تو پھر ہم یہاں پر دیکھتے ہیں صنعت احیام کی بات ہو گئی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر شاعر نے محبوب کی شدت یا محبوب
की शिद्दत को जाहिर किया है, मोहब्बत की शिद्दत को जाहिर किया है, आप यहाँ पर ये बात कर सकते हैं। और फिर आप ये से कह सकते हैं फराक की गहराई है, जुदाई का जिक्र है इसमें। वो शख्स ज़ाहिरी आशिक है जो इश्क के दर्द की कैफियत से गाफिल है। फिर शायर जो खुद को नुमाइंदा बनाकर पेश कर रहा है। फिर इश्क के वरादात, सोजो दर्द और गुदाज का जिक्र है इस शेर के अंदर। तो शायर कहता है कि वो लोग सिर्फ आशिक मजाज हो सकते हैं जो इश्क के दर्द से वाकिफ नहीं है। या दूसरा रंग वो कि जो ख्वाजा मीर दर्द के इश्क के वरदात, सोजो गुदाज, कैफियत और अलम व गम को जानते नहीं हैं, वो आशिक मजाज हो सकते हैं, बराए नाम आशिक हो सकते हैं, हकीकी या सच्चे आशिक नहीं हो सकते। तो मैंने यहाँ पर इसके दो शेर लिखे। मोहब्बत एक आग है जलने वाला जाने, तमाशबीन क्या जाने दीवाना क्या कहे, आशिक मजाज लोग कहाँ जानते हैं सोजे जान, हमने रात भर की आग में खुद को जलाया है। तो बेटा ये थे हमारे पास, किसी की शब्द वसल सोते कटे है, किसी की शब्द हिजर रोते कटे है, हमारी ये शब कैसी शब है या रब, ना सोते कटे है ना रोते कटे है। तो आप ये शेर, आज हमारी ये गज़ल कंप्लीट हो गई। तो इंशाअल्लाह हम अब आइंदा दूसरी गज़ल का काम करेंगे। वस्सलाम।